रवायती जंग में भारत को पड़ने वाली मार दुनिया ने देखी। जंग में भारतीय राफेल ऐसे गिर रहे थे जैसे चिड़िया गिरती है। वफाकी वजीर मुसद्दिक मलिक की निजी टीवी से गुफ्तगू। कहा, भारत ने पाकिस्तान पर हमला करके दुनिया में अपनी सुबह करवाई। पहलगाम वाक़े के बाद हमने गैर जानिबदाराना तहकीकात का कहा, जिस पर भारत ने कहा जंग करेंगे। इसने ढोंग रचा रखा था। रवायती जंग में हमारा कोई सानी नहीं, वो हमसे 7 गुना ज़्यादा असलहा दुनिया से ख़रीदता है, लेकिन जंग में भारत को हमारे पायलट्स और हमारी टेक्नोलॉजी ने मारा। आज भारत में सिर्फ एक ही नाम गूंज रहा है और वो है बिलावल भुट्टो जरदारी। आलमी बरादरी के सामने पाकिस्तान का जुर्रतमंदाना मौक़िफ़ पेश करने पर वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और सीनियर वज़ीर शर्जील मेमन का बिलावल भुट्टो को खराज तहसीन। कहा, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने मसला कश्मीर से लेकर मसला फ़लस्तीन तक पाकिस्तान का मौक़िफ़ दो टोक अंदाज में पेश किया। बिलावल भुट्टो की क़यादत, विजन और फ़हम फ़रासत दरअसल भुट्टोइज़्म का तसलसल है। बिलावल भुट्टो ने अक़वाम आलम को बावर कराया कि पाकिस्तान अमन चाहता है, लेकिन अपनी खुद मुख्तारी और सलामती पर समझौता नहीं करेगा। जो है वो एज ए होल जो है मैं समझता हूँ कि वो इस जंग के बाद जो अभी जो एपिसोड हुआ है उसके बाद जो है ना उसकी कोई वक़्त या कोई कदर कीमत जो है नहीं। ये कंट्रोल लाइन सीज़ फायर लाइन में वापस मुंतकिल हो जाएगी जो जिस वक्त रेजोल्यूशन पास हुआ था 1948 में, उसके तहत ये सीज़ फायर लाइन है। ये हिंदुस्तान के इक़दाम की वजह से मैं समझता हूँ कि शिमला माहिदे की जो एक सैंक्टिटी थी वो ख़त्म हो गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का भारत से शिमला मुआहदा ख़त्म होने का दावा। दफ्तर ख़ारजा की वाज़ेह तरदीद। नून लीग के सीनियर रहनुमा ने मीडिया से गुफ्तगू में दावा किया, भारत के इक़दाम की वजह से शिमला मुआहदे की हैसियत ख़त्म हो गई। कंट्रोल लाइन अब सीज़ फायर लाइन है। हम वापस 1948 वाली पोजीशन पर आ गए हैं। कशीदगी पर हमने वाज़ेह किया था कि अगर ऐसे ही रहा तो मुआहदों की कदर कीमत नहीं रहेगी। दूसरी जानिब वज़ारत ख़ारजा के सीनियर हुकाम ने कहा, शिमला मुआहदा अभी मनसूख नहीं किया गया। भारत के साथ किसी भी बाहमी मुआहदे से निकलने का कोई बाकायदा फैसला नहीं किया गया। तहरीरी सूरत में भी ऐसी कोई बात मौजूद नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी वलीअहद की दावत पर मक्का मुकरमा पहुंच गए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वफाकी वज़रा भी हमरा। वज़ीर आज़म ईद सऊदी अरब में ही मनाएंगे। वज़ीर आज़म की सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से हम मुलाकात भी होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हालिया पाक भारत तनाज़ा कम करने में तामीरी किरदार पर सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा करेंगे। सऊदीया रवानगी से पहले वज़ीर आज़म ने इजलास से खिताब में कहा, भारत ने तारीखी शिकस्त के बाद सिंध तास मुआहदे को बतौर हथियार इस्तेमाल किया। मोदी के पानी बंद करने का धमकी अमेज़ बयानिया दुनिया ने मुस्तरद कर दिया। भारतीय आबी जारहियत के खिलाफ इक़दाम उठाने की ज़रूरत है। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के खिलाफ जो पानी बंद करने का जो धमकियां दे रहा है, इसको पूरी दुनिया ने इसको रिजेक्ट किया है। पानी का हमारा जो हक है एज अ लोअर राइपेरियन, उसको हम किस तरीके से हम प्रोटेक्ट करते हैं और सिक्योर करते हैं, ये वो चैलेंज है। मैं समझता हूँ कि जिसके लिए हमें मिलकर अपनी अर्क-रेज़ी के साथ ऐसे फैसले करने होंगे कि जिससे कि आने वाली नस्लें आप पर, हम सब पर वो फ़ख्र कर सकें। ऐ अल्लाह, हमारे फ़लस्तीनी भाइयों को दुश्मन पर गालिब फरमा। मैदान अरफात में इमाम काबा समेत लाखों हुज्जाज ने मज़लूम फ़लस्तीनियों की नुसरत के लिए हाथ उठा दिए। इमाम काबा शेख सालेह बिन अब्दुल्ला की मस्जिद निम्रा में खुतबा हज के दौरान फ़लस्तीनी भाइयों के लिए खसूसी दुआ। कहा, ऐ अल्लाह, फ़लस्तीनी बच्चों और औरतों को शहीद करने वालों को तबाह कर दे। ऐ अल्लाह, हमारे फ़लस्तीनी भाइयों का ख्याल रखकर उनकी मदद फरमा। हमारे बेआसरा फ़लस्तीनी भाइयों को घर अता फरमा। हमारे फ़लस्तीनी भाइयों को दुश्मन के शर से निजात दिला। बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। खुतबा हज में उम्मत मुस्लिमा को पैगाम में बोले, ऐ ईमान वालो, ज़मीन पर फसाद ना फैलाओ, अल्लाह से डरो, तक़वा इख्तियार करो और अहद पूरा करो। सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करते हुए आपस में इख्तलाफात ख़त्म करो। अच्छे तरीके से बुराई रोक दो, दुश्मन भी दोस्त बन जाएगा। वालिदैन के साथ नेकी करना, सच बोलना भी ईमान का हिस्सा है। मैदान अरफात में हज के रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफा की अदायगी, फ़िज़ा में लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की रूह परवर सदाएँ। और जाज कराम ने मैदान अरफात में नमाज ज़ोहर और असर मिलाकर अदा की। सूरज ग़ुरूब होने से पहले हुज्जाज मुज़दलिफ़ा के लिए रवाना हुए। मुज़दलिफ़ा पहुँचकर मग़रिब और इशा की नमाज़ों की एक साथ अदायगी, रमी के लिए कंकरियाँ भी इकट्ठी की।
حاجی رات بھر کھلے آسمان تلے قیام کریں گے۔ صبح نماز فجر کی ادائیگی کے بعد حاجی رمی کے لیے روانہ ہو جائیں گے اور حجاج کرام بڑے شیطان کو 7 کنکریاں ماریں گے اور قربانی کا فریضہ بھی ادا کریں گے۔ سعودی عرب اور خلیجی ممالک میں عید قرباں آج منائی جائے گی۔ ترمیم کرنے کے بعد اس عدلیہ کے جو آزاد نہیں ہے اس وقت، اس سے کوئی امید نہیں ہے، اور جو ناک خان صاحب جیل میں ہے، کیس کوئی ہے نہیں، اس لیے کیس کو چلاتے نہیں ہیں۔ وہی پھر ہمارا جو راستہ ہے، اپنے آئینی طور پہ ایک راستہ ہے ہمارے پاس کہ ہم اپنے احتجاج کا حق رکھتے ہیں۔ ہم نے اس ملک کے نظام سے امید رکھی، لیکن اب ہم اس لیے نا امید ہو گئے ہیں تو ہم ان کو جواب دیں گے کہ ہم ڈنڈے کے زور پہ غلام نہیں بنیں گے، بلکہ ڈنڈے کے مقابلے میں ڈنڈا اٹھائیں گے۔ 26ویں ترمیم کے بعد عدلیہ سے کوئی امید نہیں رہی، بانی کی رہائی کے لیے تحریک چلائیں گے، ڈنڈے کے مقابلے میں ڈنڈا چلائیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پھر احتجاجی سیاست کے ٹریک پر چڑھ گئے۔ اڈیالہ جیل میں بانی سے ملاقات کے بعد علی امین گنڈا پور نے کہا بانی کی سزا معطلی کے لیے درخواست سماعت کے لیے مقرر کرائی تھی، لیکن نیب پروسیکیوٹر نے کہا مجھے بانی پی ٹی آئی کی پیشی کا علم ہی نہیں۔ پوری دنیا کو بانی پی ٹی آئی کی پیشی کا پتہ ہے، لیکن پروسیکیوٹر کو پتہ ہی نہیں چلا۔ بانی پی ٹی آئی کا اسپیکر قومی اسمبلی پر عدم اعتماد، تحریک انصاف کا اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کے بائیکاٹ کا فیصلہ۔ اسپیکر کی جانب سے مدعو تقریبات میں بھی پی ٹی آئی کا کوئی رکن شرکت نہیں کرے گا۔ اسپیکر سے صرف قومی اسمبلی کے بزنس ایڈوائزری کمیٹی کی حد تک ملاقاتیں ہوں گی۔ ذرائع کے مطابق بانی نے پارٹی کے ارکان پارلیمنٹ کے سرکاری دوروں پر پابندی عائد کر دی۔ امریکہ غزہ جنگ بندی میں رکاوٹ بن گیا، سلامتی کونسل میں مستقل جنگ بندی کا قرارداد ویٹو کر دی۔ 14 ارکان نے قرارداد کے حق میں ووٹ دیا۔ قرارداد کے حق میں ووٹ دینے والوں میں پاکستان بھی شامل۔ امریکہ کی نائب سفیر دورتھی شیا نے کہا امریکی مخالفت پر کسی کو حیرانی نہیں ہونی چاہیے، حماس کو دوبارہ خطرہ بننے سے روکنا اسرائیل کا حق ہے، اسرائیل کی سیکیورٹی کو نقصان پہنچانے والی کوئی چیز قبول نہیں۔ پاکستان کا غزہ جنگ بندی قرارداد ویٹو ہونے پر شدید رد عمل۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا جنگ بندی قرارداد کی ناکامی تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، قرارداد مسترد ہونے سے خطرناک پیغام جائے گا، پاکستان فلسطینی عوام کی بھرپور حمایت جاری رکھے گا۔ دوسری جانب ترجمان دفتر خارجہ نے کہا مسجد اقصی کے تقدس کی پامالی ناقابل برداشت ہے، عالمی برادری صہیونی ریاست کے خلاف فوری اقدامات کرے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا غزہ میں انسانی امداد کی بلا رکاوٹ فراہمی کا بھی مطالبہ۔ واشنگٹن ڈی سی میں بھارت کے پارلیمانی وفد کو شرمندگی کا سامنا، ششی تھروور کی قیادت میں بھارتی وفد مظاہرین کا سامنا نہ کر سکا۔ نیشنل پریس کلب کی عمارت سے نکلتے ہوئے بھارتی وفد کو سکھ مظاہرین نے گھیر لیا۔ مظاہرین سے بچنے کے لیے بھارتی وفد کو کوڑے کے کنٹینر کے پیچھے چھپنا پڑا۔ بیرون ملک رسوائی کے بعد بھارتی سفارتی وفد گانے بجانے کی محفل سجا کر غم غلط کرتا رہا۔ ششی تھروور سفارتکار سے بے سر گلوکار بن گئے۔ Government threatening to cut off the water supply for 240 million Pakistan. But now we're damning future generations of Indians and Pakistanis to fight over water. We have evidence that we have presented at the United Nations of India's involvement in supporting, be it the BLA, and even the TTP and other organizations that conduct attacks in Pakistan. سفارتکاری کے شہ سوار بلاول بھٹو نے عالمی افق پر پاکستان کا نام روشن کر دیا۔ جنوبی ایشیا کا امن خطرے میں ڈالنے کی بھارتی چالیں بے نقاب کر دیں۔ مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا بھارت پاکستان کے 24 کروڑ افراد کے پانی کے حق پر حملہ کر رہا ہے۔ مودی حکومت آنے والی نسلوں کو پانی کے لیے جنگوں پر مجبور کر رہی ہے۔ مسئلہ کشمیر کے حل تک خطے میں دیر پا امن ناممکن ہے۔ بھارت کا موقف تھا مقبوضہ کشمیر اس کا اندرونی معاملہ ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ کشمیر عالمی تنازع ہے، 5 دن کی جنگ کا نتیجہ ہے کہ اب بھارت بھی کہتا ہے کہ کشمیر 2 طرفہ تنازع ہے۔ پاکستان خیبر پختونخوا بلوچستان میں ہونے والی دہشت گردی کے خلاف نبرد آزما ہے۔ بھارت BLA جیسی دہشت گرد تنظیموں کو سپورٹ کر رہا ہے۔ بھارت نے پہلگام واقعے کی تحقیقات کی پیشکش کو مسترد کر دیا۔ بھارت نے امریکی صدر کی ثالثی کو بھی مسترد کیا۔